बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और रहम वाला। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर आफ़ियत से होंगे, और दुआ करता हूँ पाक परवरदिगार आप सबको अच्छा रखे, खैर आफ़ियत के साथ भी रखे। आज का जो हम अमल बताएंगे, वजीफ़ा बताएंगे, वो उन बहनों के लिए, कई सारी बहनों के कमेंट पर मैंने ये वीडियो बनाने का इरादा किया है। कई सारी बहनों का मुझसे ये शिकायत थी कि आप हमें ये बता दीजिएगा, आप जो हैं हमें औलाद के मुताल्लिक़ अमल बताया करते हैं, आप हमें ये बता दें, हमारे पास कई सारे बेटे हैं और कोई बेटी नहीं है, तो उसके लिए कोई रूहानी इलाज बता दें जिसके करने से अल्लाह करीम हमें बेटी अता फ़रमा दे। और कई सारी बहनों के कमेंट ये भी हैं कि जो हम पर कई सारी बेटियां हैं, कोई बेटे का अमल बता दें। तो देखिए, बेटे का अमल के बारे में मैं अगली वीडियो में बात करूंगा। आज जो मैं अमल कर रहा हूं वो ख़ासकर बेटियों के बारे में बात कर रहा हूं। यकीनन इस दौर के अंदर भी कई सारे मैंने अपने भाइयों को देखा, अपनी बहनों को देखा कि जिनको बेटी की ख्वाहिश है, वरना अक्सर लोग बेटियों के नाम से चिढ़ जाते हैं। बेटी पैदा होती है तो घर में मुंह बना लेते हैं, उल्टी सीधी बातें उनके घरों में होने लगती हैं, है ना। तो बड़ी खुशी की बात है, मुझ पर मेरी कई सारी बहनों के कमेंट आए कि आप कोई ऐसा अमल बता दें जिसके करने से बेटी पैदा हो जाए। तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई और मैंने इरादा कर लिया कि मैं आपको बहुत लाजवाब एक ऐसा अमल बताऊंगा कि अगर आप इस अमल को करेंगी ना तो इंशाअल्लाह अल्लाह करीम, क्योंकि बेटी की फ़जीलत हमारे आक़ाए दो जहां हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा फरमाई है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, जिसके घर में बेटियां पैदा होती हैं, जब लड़का पैदा होता है ना तो महल्ले वाले मुबारकबाद देना आते हैं, और जब बेटी पैदा होती है तो आका का फरमान है कि उसके घर में फ़रिश्ते मुबारकबाद देने आते हैं और कहते हैं अस्सलामु अलैकुम या अहलल बैत, यानी सलामती हो ए तमाम घर वालों तुम पर। और उस बेटी को अपने परों के साए में लेते हैं, उसके पेशानी पर हाथ फेरते हैं और कहते हैं ये एक नन्ही सी जान है और इसकी परवरिश जो करेगा, इसे ईज़ा ना पहुँचाएगा तो अल्लाह करीम सारी ज़िंदगी उसकी कमाइयों में बरकतें पैदा करेगा। और एक मकाम पर इरशाद फरमाया कि ये एक नन्ही सी जान है और जो इसकी हिफाजत को और जो इसकी परवरिश को अपने ज़िम्मे ले लेगा और फिर बेटियों पर फजीलत नहीं देगा, यानी बेटी को देखकर गुस्साएगा नहीं, नाराज़ नहीं होगा, फजीलत बेटों को ज़्यादा नहीं देगा बेटी से, और इस तरीक़े से, इस अंदाज़ से अगर वो अपनी बेटी की परवरिश करेगा तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसकी जन्नत की ज़मानत मैं देता हूँ। यानी देखें, बेटी को आप पालें, बेटी की आप परवरिश करें, और इससे मेरे आका भी बेइंतहा खुश होते हैं और रब्बे काबा भी खुश होता है। तो जिसके घर में बेटी पैदा होती है, यकीन बड़ा किस्मत वाला वो इंसान होता है। हालात जो भी हों, दौर चाहे जो भी आए, लेकिन हमें अपने आका की बातों से, कुरान मजीद के फरमान से मुंह नहीं मोड़ना है कि बेटी आने से घर में बरकत आती है, बस हमें ये याद रखना है। और जिसने बेटी दी है अल्लाह करीम उसके तमाम इंतज़ामात वही कराएगा, बस हमें उसी पर भरोसा रख के अपने काम में और मेहनत में और ईमानदारी में लगे रहना है। यकीनन इंशाअल्लाह हर कामयाबी होती मिलती रहेगी। मैं अपनी 10 बहनों के नाम वीडियो के आखिर में भी लूँगा, है ना, तो उसमें दुआ में आप तमाम हज़रात शामिल लेना। आइए मैं अब आपको एक अमल बता दूँ। सूरह सफ़ात की एक आयत है, आपने जो भी मेरी बहनें चाहती हैं कि अल्लाह करीम हमें औलाद दे दे और वो भी बेटी अता फ़रमा दे, तो वो इस एक आयत को हर नमाज के बाद में 11 मरतबा पढ़ लिया करें। 11 मरतबा इस आयत को पढ़ने के बाद में अल्लाह से दुआ करें। आयत में बता रहा हूँ, है ना, तो 11 मरतबा इस आयत को पढ़कर अल्लाह से दुआ किया करें, मौला परवरदिगार मेरे पास बेटे कई सारे हैं, या मेरे पास बेटे हैं ही नहीं, लेकिन औलाद भी नहीं है अभी, लेकिन मुझे सबसे पहले अगर कोई ख्वाहिश है तो वो ये है कि मुझे बेटी अता हो, मुझे बेटी दे दे। तो बेटी की अगर आपको जस्तजू है, ख्वाहिश है, तो फिर इस अमल को करना। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको अपनी रहमत से नवाजेगा और आपको औलाद देगा, और औलाद भी बेटी अता फ़रमाएगा। तो वो आयत है, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन। हर नमाज के बाद 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़कर 11 मरतबा रब्बी हबली मिनस्सालिहीन को पढ़कर अल्लाह से दुआ करें, बेटी की ख्वाहिश रखें, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी।
اللہ کریم آپ کی فریاد کو سنے گا اور بہت جلد آپ کے گھر میں بیٹی عطا فرما دے گا۔ آئیے وہ 10 بہنیں اپنے ناموں کو بھی سن لیں جن کا آج دعا ہونی ہے، اور اگر آپ میں سے بھی میری کوئی بہن یہ چاہتی ہے کہ ہمارا نام لے کر دعا ہو جائے تو آپ کمنٹ میں اول کے 10 کمنٹوں میں اپنا نام ضرور شیئر کر دیں تاکہ اگلی ویڈیو میں آپ کا نام بھی آ جائے۔ جو اول میں کمنٹ آتے ہیں اس میں سے ہم 10 بہنوں کا نام اس میں شامل کر لیا کرتے ہیں۔ آئیے اب نام سننے۔ سب سے پہلا جو میری بہن کا نام ہے وہ ہے زینت پروین۔ زینت پروین، ان کی شادی کو 3 سال ہو گئے ہیں، انہیں اولاد نہیں ہے، اللہ کریم اولاد عطا فرمائے۔ اور دوسرے نمبر پر ہے سکینہ، یہ کشمیر سے ہیں، کشمیر انڈیا سے تعلق رکھتی ہیں، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اولاد کی دولت سے مالا مال فرما دے۔ تیسرے نمبر پر ہے سلمہ، ان کے شوہر کا نام ہے ذاکر اور ان کی بھی 3 سال ہو گئے ہیں، ابھی اولاد نہیں ہے، پروردگار میرے اس بہن کو بھی اولاد کی دولت عطا فرمائے۔ نمبر 4 پر ہے رانی پروین، ان کے شوہر کا نام ہے سلمان اور ان کے بھی ابھی تک اولاد نہیں ہے، مولا انہیں بھی اولاد کی دولت عطا فرما۔ نمبر 5 پر ہے رفا اور میری اس بہن کی شادی کو بھی قریب 4 سال ہو گئے، ابھی اولاد نہیں ہے، پروردگار انہیں بھی اولاد صالح عطا فرمائے۔ اور نمبر 6 پہ آتا ہے شمع پروین۔ شمع پروین، ان کی شادی کو بھی 19 سال ہو گئے۔ دیکھیں 19 سال کتنی مشکل وقت ہوتا ہے اور کیسے گزرتے، یہ بس جس کے اولاد نہیں ہے یہ وہ ہی جان سکتا ہے۔ میرے مولا پاک پروردگار، خاص کر مولا تو میری شمع پروین بہن کو بھی اولاد کی دولت عطا فرما۔ نمبر 7 پہ آتا ہے ذاکیہ بانو، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، مولا تعالیٰ ان کو بھی اولاد عطا فرمائے۔ نمبر 8 پہ آتا ہے سلمانہ، ان کے شوہر کا نام ہے فرقان، انہیں بھی اولاد نہیں، مولا پروردگار تو ان کو بھی اولاد کی دولت عطا فرما۔ نمبر 9 پہ آتا ہے صوفیہ اور ان کے ہسبینڈ کا نام ہے عارف، انہیں اولاد نہیں، میرے مولا پروردگار تو ان کو بھی اولاد کی دولت عطا فرما۔ اور نمبر 10 پہ آتا ہے نوری میری بہن، ان کو بھی اولاد نہیں، مولا پروردگار انہیں بھی اولاد کی دولت سے سرفراز فرما۔ آئیے دعا کر لیتے ہیں جس میں آپ کے نام بھی اور اوروں کے بھی سب کے لیے دعا شامل ہوتی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و حبیبنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولا پاک پروردگار تو اچھی طرح سے جانتا ہے، یہ ہم نے اول کے اپنی 10 بہنوں کے نام لیے، مولا پروردگار خاص کر تو میرے ان بہنوں کو اولاد صالح عطا فرما، جن کو بیٹے کی آرزو ہے مولا تو انہیں بیٹے عطا فرما، جن کو بیٹیوں کی خواہش ہے مولا تو انہیں بیٹیاں عطا فرما، اور مولا جن کی اولاد نہیں ہے پروردگار تیری مرضی ہے بیٹا یا بیٹی بارہا انہیں عطا فرما۔ کئی سال میری ان بہنوں کو اولاد ہو گئے ہیں، مولا پروردگار ہم امتحان کے لائق نہیں ہیں، مولا تو ہمیں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا واسطہ اولاد کی دولت سے عطا فرما، تجھے حضرت زکریا علیہ السلام کا وسیلہ جسے تو انہیں عمر کے آخری حصوں میں اولادیں دیں، مولا ان کے صدقے سے ہم تمام بے اولادوں کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما۔ میری ان 10 بہنوں کے علاوہ بھی کئی ساری اور بہنیں ہیں جو کمنٹ کرتی ہیں دعا کے لیے، لیکن ان کا نام نہیں لیا جاتا، مولا پروردگار تو ان کو بھی اولاد کی دولت سے مالا مال فرما۔ پاک پروردگار کئی ساری میری بہنیں اس عمل کو بھی کریں گی، اور اس عمل کی برکت سے جن میری بہنوں کو بیٹی کی خواہش ہے، جن میرے بھائیوں کو بیٹی کی خواہش ہے، مولا پروردگار تو ان بہن بھائیوں کو بیٹی کی دولت سے مالا مال فرما، اپنی رحمت عطا فرما۔ اور پروردگار ہم نے مل کر جو دعا کی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے سے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہوں، قبول فرما۔ جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اسلام زندہ باد، قرآن پائندہ باد۔ چلتے ہیں انشاءاللہ، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔